बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सारे खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद इस्माइल आपको अपने चैनल के अंदर खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, रोग़न बलसान के फ़वाइद के बारे में आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी। मैंने भी बहुत सारी वीडियोस अपलोड की हुई हैं और भी बहुत सारे लोगों ने उसके फ़वाइद के मुतालिक बहुत सारी वीडियोस अपलोड की हुई हैं। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको रोग़न बलसान के नुकसानात के बारे में बताने जा रहा हूँ कि किन लोगों को रोग़न बलसान का इस्तेमाल नुकसान दे सकता है, उनके लिए नुकसान का सबब बन सकता है। दोस्तों, 8 नुकात मैं आप दोस्तों को बताने वाला हूँ। अगर आपने इस पर अमल किया तो इंशाअल्लाह ताला, अगर अल्लाह ने चाहा तो रोग़न बलसान ज़रूर ज़रूर आपको फ़ायदा देगा। तो इस वीडियो को मुकम्मल और आखिर तक देखिएगा। इंशाअल्लाह ये वीडियो आपके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद साबित होगी। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर रोग़न बलसान अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मौजूद है, 100% खालिस है, गारंटेड है। जो दोस्त लेना चाहें मेरे व्हाट्सएप पर रब्ता करके उसकी मुकम्मल डिटेल मालूम कर सकते हैं। और अगर कोई दोस्त दुबई के अंदर रोग़न बलसान ख़रीदना चाहता है तो ये व्हाट्सएप नंबर आपके सामने शो हो रहा है। ये हमारे दोस्त हैं, मोहम्मद अशरफ इनका नाम है। अगर कोई दोस्त व्हाट्सएप इनको करना चाहे या इनसे कॉल पर बात करना चाहें तो ये नंबर सामने शो हो रहा है। इस पर रब्ता करके उनसे मुकम्मल डिटेल आप मालूम कर सकते हैं। ये उनका मुकम्मल एड्रेस भी लिखा हुआ है उनकी शॉप का। अगर वहाँ पर जाना मुश्किल हो तो उनसे व्हाट्सएप पर रब्ता करें या कॉल कर लें। इंशाअल्लाह ताला दुबई के अंदर या मुज़ाफ़ात के अंदर जहाँ कहेंगे आपको रोग़न बलसान बज़रिया कोरियर के, बज़रिया कार्गो के इंशाअल्लाह ताला पहुँचा दिया जाएगा। और ये रोग़न बलसान 100% प्योर है, गारंटेड है, खालिस है। बेझिझक होकर आप उसको इस्तेमाल करें। दोस्तों, रोग़न बलसान के साइड इफ़ेक्ट क्या है, तफसील के साथ उसको सुन लेते हैं। जी तो दोस्तों, रोग़न बलसान के क्या क्या नुकसानात हैं तफसील के साथ सुन लेते हैं। ये मैंने पहले से लिखे हुए हैं ताकि आपके लिए समझना ये आसान हो जाए। कोई भी दोस्त अगर व्हाट्सएप पर रब्ता करना चाहे तो ये मेरा नंबर मौजूद है 009230548488। व्हाट्सएप पर रब्ता करके मुकम्मल डिटेल मालूम कर सकते हैं। जो हमसे रोग़न बलसान मंगवाना चाहें या अगर उन्होंने मंगवाया हुआ है वो कुछ पूछना चाहते हैं तो इस पर रब्ता करके पूछ सकते हैं। अच्छा जी, सबसे पहली चीज़ ये है कि रोग़न बलसान खालिस हो। अगर खालिस ना हो तो इंतहाई नुकसानदेह है। ये सबसे पहली चीज़ है। अगर यही ना हो तो फिर बाकी चीज़ों का तो फ़ायदा ही कोई नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि रोग़न बलसान खालिस होना चाहिए। बदर वाला 100% प्योर हो, खालिस हो। बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि भाई आप पाकिस्तान के अंदर बनाते हैं, ये कहाँ से मंगवाते हैं? तो भाई ये सब दोस्तों से पहले कई दफ़ा अर्ज़ कर चुका हूँ कि ये सिवाय बदर के और दुनिया में कहीं से भी नहीं मिलता। तो जहाँ भी जाता है तो वहीं से होकर ही जाता है। और जो बदर के अंदर दरख्त हैं बलसान के, वहीं से ये ऑयल निकलता है और फिर पूरी दुनिया के अंदर इसको भेजा जाता है। तो हमारे पास भी अल्हम्दुलिल्लाह 100% प्योर गारंटेड मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर भी, दुबई के अंदर भी, जो मैंने आपको व्हाट्सएप नंबर बताया है वहाँ पर भी मौजूद है। सऊदीया के अंदर कोई लेना चाहे तो वहाँ पर भी मौजूद है। अच्छा, नंबर 2, हामला औरत इसको हरगिज़ इस्तेमाल न करे वरना हमल गिरने का ख़तरा पैदा हो सकता है। हामला औरत को बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करवाना, चाहे उसका पहला महीना चल रहा हो चाहे उसके आखिरी महीने चल रहे हों। किसी सूरत में भी हामला औरत इसको हरगिज़ इस्तेमाल न करे। नंबर 3, जो औरत बच्चे को दूध पिला रही है वो भी हरगिज़ इस्तेमाल न करे, क्योंकि औरत के पीने की वजह से अगर वो रोग़न बलसान का इस्तेमाल करेगी तो उसकी वजह से बच्चे के अंदर बीमारियाँ पैदा हो सकती हैं। तो इस वजह से जो औरत बच्चे को दूध पिला रही है, जब तक वो दूध पिला रही है वो औरत रोग़न बलसान का इस्तेमाल किसी भी बीमारी के लिए नहीं कर सकती, अगर वो पीने के लिए इस्तेमाल करना चाहे तो। नंबर 4, 5 साल से कम उम्र बच्चों को हरगिज़ न पिलाएं। अगर मालिश करनी हो तो जैतून के ऑयल में मिलाकर मालिश करें। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को रोग़न बलसान का इस्तेमाल नहीं करवाना किसी भी सूरत के अंदर। मालिश करना चाहें तो जैतून के ऑयल में मिलाकर मालिश कर सकते हैं, लेकिन मेरा मशवरा ये है कि जो 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनमें भी मालिश करने के अंदर एहतियात करें तो अच्छा है। मालिश कर सकते हैं लेकिन अगर एहतियात कर लेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा है बतौर मालिश के भी इस्तेमाल करने में। नंबर 5, मेदी की ख़राबी के होते हुए रोग़न बलसान का इस्तेमाल बाज़ औक़ात अल्सर का सबब बन सकता है। 100 में से 2-4 मेदे के मरीज़ों को कभी फ़ायदा भी दे सकता है, लेकिन इस्तेमाल न करें तो अच्छा है। इस वजह से बतौर मुआलिज के मेरा आप दोस्तों से यही मशवरा है कि अगर आपका मैदा ख़राब है और आप किसी और चीज़ के लिए, कमज़ोरी के लिए, किसी और मसले के लिए रोग़न बलसान का इस्तेमाल करना चाहते हैं, आपका मैदा भी ख़राब है, तो पहले कोई दवा लेकर या ग़िज़ा अच्छी इस्तेमाल करके अपने मैदे की ख़राबी को ठीक करें, फिर उसके बाद रोग़न बलसान का इस्तेमाल करें। वरना सैकड़ों लोग मुझे फ़ोन करते हैं, व्हाट्सएप पर मैसेजेस भी करते हैं कि हमारा मैदा ठीक नहीं, हम रोग़न बलसान मदीना से लेकर आए,
لیکن ہمیں پراپر فائدہ نہیں ہوا۔ تو اس وجہ سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ معدے کی خرابی ہوتے ہوئے اگر آپ روغن بلسان کا استعمال کریں گے تو وہ پراپر فائدہ نہیں دے گا۔ اللہ کی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ چاہیں تو شفا دے دیں، لیکن معدے کی خرابی ہوتی ہے اگر آپ روغن بلسان کا استعمال نہ کریں تو یہ اچھا ہے آپ کے لیے۔ باقی اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ نہیں بھائی معدے کے لیے اچھا ہے تو ضرور اس کے مشورے پر عمل کر لیں، اور فائدہ ہو جائے تو اس کو دعا دے دیں، اور اگر فائدہ نہ ہو تو پھر ان سے کہیں بھائی آپ نے کہا تھا کہ معدے کے مرض کے لیے اچھا ہے، تو اب ہم کیا کریں؟ پھر وہ جو مشورہ دیں اسی پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ نمبر 6، ہائی بلڈ پریشر کے مریض مشورے کے ساتھ اور انتہائی احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، کیونکہ روغن بلسان بھی گرم خشک ہے مزاج کے اعتبار سے، تو بعض دفعہ جو ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں ان کو سوٹ نہیں کرتا، تو جس سے بھی وہ روغن بلسان خریدیں جن کو ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو تو ان کے مشورے کے ساتھ احتیاط کے ساتھ عمل کریں۔ نمبر 7، ڈائریکٹ جلد پر لگانے سے جلد پر زخم بن سکتا ہے بغیر کسی وجہ کے۔ بعض لوگ چہرے پر لگا لیتے ہیں یا کسی اور جگہ پر لگا لیتے ہیں، تو ڈائریکٹ نہ لگائیں۔ اگر لگانا بھی ہو تو زیتون کے تیل میں ملا کر بطور مالش کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ہاں اگر جسم پر کوئی پھوڑا ہے، کوئی زخم ہے، تو پھر ڈائریکٹ روغن بلسان کا استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 8، جو لوگ قطروں کے مسئلے کے لیے روغن بلسان کا استعمال کرتے ہیں عام طور پر ان کو فائدہ نہیں ہوتا۔ کیوں فائدہ نہیں ہوتا؟ کیونکہ جو جریان کا مسئلہ ہے یہ عضلاتی تحریک ہوتا ہے۔ جریان جو قطروں کا مسئلہ ہوتا ہے یہ عام طور پر عضلاتی تحریک کے اندر ہوتا ہے، اور روغن بلسان کا بھی مزاج گرم خشک ہے، تو علاج ہمیشہ متضاد کے ساتھ ہوتا ہے۔ یعنی خشکی ہے تو تری پیدا کریں تو علاج ٹھیک ہو جائے گا، تری ہے تو خشکی پیدا کریں تو علاج ٹھیک ہو جائے گا، سردی ہے گرمی پیدا کریں تو علاج ٹھیک ہو جائے گا، گرمی ہے سردی پیدا کریں تو علاج ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ہمیشہ علاج متضاد کے ساتھ ہوتا ہے، یہاں پر دونوں مزاج کے اعتبار سے اکٹھی چیزیں جمع ہو گئیں، اس وجہ سے عام طور پر قطروں کا مسئلہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ بہت سارے لوگوں کے یعنی میرے پاس اس پر بھی میسیجز محفوظ بھی ہیں، بہت سارے لوگ کرتے بھی ہیں کہ ہمیں قطروں کا مسئلہ تھا، ہم اس کے لیے روغن بلسان لے کر آئے لیکن ہمیں فائدہ نہیں ہوا۔ دوستو جن لوگوں سے آپ روغن بلسان خریدیں یہ ذرا احتیاط کے ساتھ اس چیز کو دیکھ بھی لیں اور سن بھی لیں، کیونکہ بہت سارے لوگ مجھے واٹس ایپ پر میسیجز کرتے ہیں کہ بھئی ہم نے فلاں سے آپ کا نمبر لیا ہے، فلاں سے نمبر لیا ہے۔ تو جن لوگوں کو میں نے کہا ہوا ہے کہ وہ میرا نمبر دے سکتے ہیں وہ تو دے دیا کریں، لیکن بعض لوگ جن کے ساتھ میرا رابطہ بھی نہیں ہے وہ بھی میرا نمبر دے دیتے ہیں کہ آپ ان سے مشورہ کر لیں۔ تو میں سب دوستوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں سے آپ روغن بلسان خریدیں مکمل کیفیت ان کو بتا کر خریدیں۔ اگر آپ ان کو اپنی کیفیت نہیں بتانا چاہتے، آپ کہتے ہیں جی وہاں رش لگا ہوا ہے یا میں ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ ہمیں تفصیل بتائیں، تو خیر جو بھی آپ کا مسئلہ اگر آپ نہیں بتانا چاہتے تو جو وہ مشورہ دیں اس پر عمل کر لیا کریں۔ اگر وہ پرچہ دیتے ہیں جیسے لکھا ہوا ہے وہ کہتے ہیں اسی پر عمل کر لیں، گے جیسے وہ آپ کو مشورہ دیں اس پر عمل کریں۔ اگر آپ کو فائدہ اس سے پراپر نہیں ہو رہا تو برائے مہربانی آپ ایسے کیا کریں کہ ساری کی ساری کیفیت، کیونکہ آپ کے پاس واٹس ایپ نمبر بھی ان کا ہوگا، فون نمبر بھی ان کا ہوگا، تو دوبارہ ان کو کال کیا کریں یا واٹس ایپ پر میسیج ان کو کر دیا کریں کہ بھئی ہمیں پراپر فائدہ نہیں ہو رہا، اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو جو وہ آگے آپ کو مشورہ دیں اسی پر عمل کیا کریں، انشاءاللہ تعالی اسی کے اندر ہی آپ کا فائدہ ہوگا۔ تو دوستو یہ 8 نکات تھے، انشاءاللہ تعالی اگر اس پر آپ عمل کر لیں گے تو امید ہے روغن بلسان کا استعمال آپ کے لیے انتہائی فائدہ مند ہوگا۔ دوستو ہمارے 2 چینل ہیں، ایک آئی کے آفیشیل چینل ہے، دوسرا حکیم محمد اسماعیل کے نام سے چینل ہے۔ آپ نے دونوں چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، بہت سارے قیمتی نسخہ جات آپ دوستوں کو ملیں گے۔ روغن بلسان کے بارے میں بھی وقتاً فوقتاً میں ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالی یہ بھی آپ کے لیے انتہائی فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل آئی کے آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔